उसके बाद दिया मकबूल सामने का एक मुहर्रम है कि कुछ मुकामी हजरात को सवा दिया है। दरअसल ये मुकामी जो है ये बड़े ही काबिल आदर और आपकी हुकूमत की तामील करते हुए मैं जनाब शाही अफसर काकोरी से मुस्तरी हूँ कि वो अपना कलाम सुनावा दे। जनाब शाही अफसर काकोरी अस्सलामु अलैकुम। इस मुशायरे को ज़िया अलवी साहब से कथा पेश। इस मुशायरे को जिन हजरात ने सोसाइटी में स्पॉन्सर किया है मैं सबसे पहले उनके नाम के साथ आदर चलूँ आपको जिन्होंने इतनी खूबसूरत महफिल को आरास्ता करने के लिए अपना माली ताउन दिया है और इसको स्पॉन्सर किया है। उसमें उर्दू अकेडमी उत्तर प्रदेश किंग हॉस्पिटल इन चारों के से ये ये महफिल इतनी अच्छी चल रही है और बाकी हमारे साथ मियां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनकी कोशिशें काफी मुलाकात फरमाए जनाब शारिफ काकोरी गजल से पहले कथा पेश कर रहा हूँ जो ताज़ा है बिल्कुल और मैं मेज़बान शायर की हैसियत से तमाम शुरा का इस्तकबाल करता हूँ कि मैं खाने तुराब में जो लोग आए हैं मैं खाने तुराब में जो लोग आए हैं सागर को मारफत के लबों पर सजाए हैं। देखो तो फैजे साकिये मैं खाने तुराब फैजे साकिये मैं खाने तुराब पीकर भी कदम उनके नहीं लड़खड़ाए हैं पीकर भी पाओ उनके नहीं लड़खड़ाए हैं। और एक गजल के जंक्शन पेश कर रहा हूँ कि कहा मजनू ने लैला से जो हूँ जंजीर के कुर्बान। ये शात्रा वाली गजल की कलंदर की मशहूर गजल है कि हदब जिसका फकत दिल हो वैसे तीर के कुर्बान बदन जिससे न घायल हो मैं उस शमशीर के कुर्बान। तुराब उसने जवानी में मुझे पीरों की नेमत दी बनाया पीर उसको मैं तो अपने पीर के कुर्बान। कहा मजनू ने लैला से जो हूँ जंजीर के कुर्बान कहा मजनू ने लैला से जो हूँ जंजीर के कुर्बान जहाँ मैं तेरा दीवाना मैं इस तशहीर के कुर्बान। कहा मजनू ने लैला से जो हूँ जंजीर के कुर्बान जहाँ मैं तेरा दीवाना मैं इस तशहीर के कुर्बान। और मुझे दिल में जगह देकर मेरा रुतबा बढ़ाया है न कैसे जाने जाना हूँ मैं इस तौकीर के कुर्बान। और ये शेर खास तौर से पेश कर रहा हूँ कि निछावर जा करूँ किस पर कुछ ऐसा भी नजारा मुसफर साहब शेर कि निछावर जा करूँ किस पर कुछ ऐसा भी नजारा है वो खुद ही आज होते हैं मेरी तस्वीर के कुर्बान। तिलावत से तेरी सीखे रमूज़े आशिकी दिल ने तिलावत से तेरी सीखे रमूज़े आशिकी दिल ने जमाले मुसफे रुख तेरी तनवीर के कुर्बान। और सोहेल भाई ये शेर आपके लिए कर रहा हूँ कि जवाबे खत जो पूछा नामा पर से हंस के वो बोले हंस के वो बोला जवाबे खत वो क्या देता हुआ तहरीर के कुर्बान। जवाबे खत जो पूछा नामा बरसे हंस के वो बोला जवाबे खत वो क्या देता हुआ तहरीर के कुर्बान। अजब तासीर जख्मे तेग अबरू है न पूछो
عجب تاثیر زخم تیغ ابرو ہے نہ کچھ پوچھو تڑپ کہتی ہے دل کی برش شمشیر کے قربا عجب تاثیر زخم تیغ ابرو ہے نہ کچھ پوچھو تڑپ کہتی ہے دل کی برش شمشیر کے قربان اور تجھے اس در پر رہنا ہے یہاں سے اب نہیں جانا یہی تاثیر الفت ہے تو اس تاثیر کے قربان یہی تاثیر الفت ہے تو اس تاثیر کے قربان تجھے اس در پہ رہنا ہے یہاں سے اب نہیں جانا یہی تاثیر الفت ہے تو اس تاثیر کے قربان اور مجھے کھا کے درے جانا جو مل جائے تو کیا کہے مجھے کھا کے درے جانا تو کیا کہنا یہی جاگیر ہے میری میں اس جاگیر کے قربان مجھے خاکے درے جانا جو مل جائے تو کیا کہنا یہی جاگیر ہے میری میں اس جاگیر کے قربان اور شاتراب علی قلندر کا شعر ہے کہ تراب اس نے جوانی میں مجھے پیروں کی نعمت دی بنایا پیر مجھ کو میں تو اپنے پیر کے قربان اسی حوالے سے شعر ہے کہ تصرف مصطفیٰ حیدر قلندر کا ہے اشعاری تصرف مصطفیٰ حیدر قلندر کا ہے اشعاری غزل مجھ سے جو لکھوائی میں اپنے پیر کے قربان تصرف مصطفیٰ حیدر قلندر کا ہے اشعاری غزل مجھ سے جو لکھوائی میں اپنے پیر کے قربان کہا تصرف مصطفیٰ حیدر قلندر کا ہے اشعاری غزل مجھ سے جو لکھوائی میں اپنے پیر کے قربان کہا مجنوں نے لیلا سے جو ہوں زنجیر کے قربان جہاں میں تیرا دیوانہ میں اس تشہیر کے قربان ایک غزل کے چشیر تجھے دیکھ کر تجھے دیکھ کر کیوں مچلنے لگا دل تجھے دیکھ کر کیوں مچلنے لگا دل لو ہاتھوں سے میرے نکلنے لگا دل تجھے دیکھ کر کیوں مچلنے لگا دل لو ہاتھوں سے میرے نکلنے لگا دل تصور تیرا کیا دوا بنایا ہے تصور تیرا کیا دوا بن گیا ہے جو فرقت میں تیری سنبھلنے لگا دل جو فرقت میں تیری سنبھلنے لگا دل اور یہ شعر دیکھیے گا کہ مبارک چراغ شبستان الفت پتنگے کی صورت میں ڈھلنے لگا دل مبارک چراغِ شبستانِ الفت پتنگے کی صورت میں ڈھلنے لگا دل تو پہلو سے اٹھ کر چلا تو لگا یہ زیادہ شعر سنیے گا تو پہلو سے اٹھ کر چلا تو لگا یہ کوئی چٹکیوں میں مسلے لگا دل تو پہلو سے اٹھ کر چلا تو لگا یہ تو پہلو سے اٹھ کر چلا تو لگا یہ کوئی چٹکیوں میں مسلنے لگا دل اور میں جس کی تپش سے کھلایا بچا کر میں جس کی تپش سے کھلایا بچا کر اسی آگ میں پھر سے جلنے لگا میں جس کی تپش سے کھلایا بچا کر اسی آگ میں پھر سے جلنے لگا دل تجھے دیکھ کر کیوں مچلنے لگا دل لو ہاتھوں سے میرے نکلنے لگا دل